दोस्तों, क्रिकेट वर्ल्ड में पाकिस्तान को फास्ट बॉलर की जन्नत या फिर लैंड ऑफ पेसर के नाम से जाना जाता है, क्योंकि पाकिस्तान ने क्रिकेट को स्विंग का सुल्तान वसीम अकरम, रावलपिंडी एक्सप्रेस शोएब अख्तर और मोहम्मद आसिफ और मोहम्मद आमिर जैसे टॉप क्वालिटी फास्ट बॉलर दिए हैं। वसीम अकरम की स्विंगिंग डिलीवरीज, शोएब अख्तर की तूफानी गेंदबाजी और मोहम्मद आसिफ की जादुई बॉलिंग के सामने तो बड़े बड़े बल्लेबाज भी बेबस दिखाई देते थे। इस वक्त भी पाकिस्तान के पास शाहीन आफरीदी, नसीम शाह, हारिस रऊफ की सूरत में ज़बरदस्त फास्ट बॉलर मौजूद हैं, जिन्हें काफ़ी शोहरत हासिल है। इसी तरह आज की इस वीडियो में हम आपको पाकिस्तान की क्रिकेट हिस्ट्री के 7 ग्रेटेस्ट फास्ट बॉलर्स के बारे में बताने वाले हैं। और हाँ, अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। नंबर 7, शाहीन शाह अफरीदी। ईगल के नाम से मशहूर निहायती उम्दा लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर हैं। शाहीन अफरीदी पाकिस्तान क्रिकेट हिस्ट्री के अला पाए के फास्ट बॉलर में शामिल हो चुके हैं। साल 2021 में आईसीसी क्रिकेटर ऑफ द ईयर का अवार्ड अपने नाम करने वाले इस करंट टाइम के चोटी के पेसर ने पूरी क्रिकेट वर्ल्ड में काफ़ी शोहरत हासिल कर रखी है। पहले ही ओवर में विकेट लेने की वजह से मशहूर इस खतरनाक पेसर ने T20 क्रिकेट में पहले ही ओवर में सबसे ज़्यादा 50+ विकेट हासिल कर रखी है, इसलिए ओपनिंग बल्लेबाजों के दिलों में उनकी दहशत छाई रहती है और शाहीन शाह के सामने ये घुटने टेकने पर मजबूर हो जाते हैं। मौजूदा दौर के सबसे खतरनाक फास्ट बॉलर में शुमार होने वाले शाहीन शाह अफरीदी ने 2021 के T20 वर्ल्ड कप में इंडिया के खिलाफ ऐसी लाजवाब बॉलिंग की कि इंडियन टीम के टॉप के 3 बल्लेबाज KL राहुल, रोहित शर्मा और विराट कोहली को आउट करते हुए पाकिस्तान को इंडिया के खिलाफ वर्ल्ड कप की सबसे पहली बड़ी कामयाबी दिलवाने में अहम किरदार अदा किया। PSL की टीम लाहौर कलंदर के कैप्टन और पाकिस्तान की फास्ट बॉलिंग में रीढ़ की हड्डी माने जाने वाले शाहीन अफरीदी अगर इसी तरह परफॉर्म करते रहे तो वसीम अकरम से भी ज्यादा विकेट हासिल करने में कामयाब हो सकते हैं। शाहीन ने अपने इंटरनेशनल करियर में अब तक 139 मैच खेलकर 24.61 की बॉलिंग एवरेज से टोटल 290 विकेट हासिल कर रखी है। नंबर 6, मोहम्मद आमिर। दोस्तों, मोहम्मद आमिर का शुमार क्रिकेट हिस्ट्री के सबसे मशहूर फास्ट बॉलर्स में होता है, जिन्होंने अपनी जबरदस्त बॉलिंग से पूरी दुनिया को अपना दीवाना बनाया हुआ है। आमिर क्रिकेट की दुनिया का ऐसा पॉपुलर नाम है जिससे सिर्फ पूरा पाकिस्तान नहीं बल्कि पूरी दुनिया का हर क्रिकेट लवर बखूबी वाकिफ है। उनके बारे में शोएब अख्तर और ग्रेट इमरान खान जैसे फास्ट बॉलर भी कहते थे कि हमने मोहम्मद आमिर जैसा कोई ऐसा फास्ट बॉलर नहीं देखा जिस तरह 18-19 साल की उम्र में मोहम्मद आमिर थे। यानी जब मोहम्मद आमिर 18-19 साल की एज के थे तो इतने खतरनाक और एक्यूरेट बॉलर थे कि उन जैसा कोई नहीं था। मोहम्मद आमिर ने 2010 के T20 वर्ल्ड कप में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ ऐसी जबरदस्त बॉलिंग की कि उनके आखिरी ओवर में 5 विकेटें गिरी, जो कि वर्ल्ड रिकॉर्ड है। इसी तरह आमिर ने इंडिया के खिलाफ कई ऐसे खतरनाक स्पेल भी करा रखे हैं कि विराट कोहली, रोहित शर्मा और युवराज सिंह जैसे बड़े बल्लेबाजों को उंगलियों पर नचाया था। आमिर अभी भी जबरदस्त फॉर्म में है और दुनिया के बड़े लीग जैसा कि CPL, PSL और IL T20 लीग समेत मुख्तलिफ लीग्स में अपनी उम्दा बॉलिंग के जलवे दिखाते हुए नजर आते हैं। मोहम्मद आमिर ने अपने इंटरनेशनल करियर में 147 मैच खेलकर 259 विकेट हासिल कर रखी है। तो दोस्तों, क्या आप मोहम्मद आमिर को पाकिस्तान टीम में शाहीन और नसीम शाह के साथ बॉलिंग करता देखना चाहते हैं तो कमेंट्स में अपनी राय जरूर दें। नंबर 5, उमर गुल। द लॉर्ड ऑफ डेथ ओवर्स के नाम से मशहूर पाकिस्तान क्रिकेट हिस्ट्री के ग्रेटेस्ट फास्ट बॉलर में शुमार होने वाले उमर गुल अपना नाम सुनहरी हुरूफ में दर्ज करा चुके हैं। रिवर्स स्विंग और यॉर्कर्स में महारत रखने वाले ये फास्ट बॉलर ऑल टाइम क्रिकेट हिस्ट्री के नंबर 1 बॉलर हैं। जिस तरह आज के बॉलर्स पूरे साल में 1-2 अच्छे स्पेल कराने के बाद हीरो बन जाते हैं, तो वहीं उमर गुल आए रोज एक के बाद एक रिकॉर्ड तोड़ते हुए दिखाई देते थे। उमर गुल ने 2009 के T20 वर्ल्ड कप में न्यूजीलैंड के खिलाफ अपने 3 ओवर्स में सिर्फ 6 रन्स देकर 5 विकेट हासिल की, जो कि उनका सबसे बेस्ट बॉलिंग फिंगर है। इसी तरह 2013 में साउथ अफ्रीका के खिलाफ 6 रन्स देकर 5 विकेट और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 8 रन देकर 4 विकेट लेने के साथ ही कई ऐसे आउट क्लास बॉलिंग स्पेल करा चुके हैं। आप इनकी काबिलियत का अंदाजा इस बात से भी लगा सकते हैं कि ये T20 वर्ल्ड कप 2007 और 2009 और 2010 के सबसे बेस्ट डेथ ओवर बॉलर थे। इस ग्रेट फास्ट बॉलर के ऑल इंटरनेशनल करियर पर नजर डालें तो उन्होंने 237 मैच खेलकर 427 विकेटें हासिल कर रखी हैं, जो कि एक अच्छा करियर है। नंबर 4,
محمد آصف جادوگر فاسٹ بولر کے نام سے جانے جانے والے فاسٹ بولر محمد آصف پاکستان کے ایک نایاب ہیرے تھے۔ صرف پاکستان کرکٹ ہسٹری نہیں بلکہ ورلڈ کرکٹ میں آج تک محمد آصف جیسا بہتر اور اسکلفل فاسٹ بولر دیکھنے کو نہیں ملا، جس کے بارے میں ون آف دا گریٹسٹ ہاشم آملہ اور اے بی ڈیویلیئرز بھی اسے خطرناک بولر مانتے ہیں۔ یہاں تک کہ فاسٹ بولر عمران خان، وسیم اکرم اور وقار یونس جیسے گریٹ فاسٹ بولر بھی محمد آصف کو سب سے بڑا میگزیشن مانتے ہیں۔ اگر یہ نشے اور میچ فکسنگ جیسے الیگل کاموں میں نہ پڑتے تو یہ گلین مگرا اور وسیم اکرم سے بھی بڑے فاسٹ بولر بن سکتے تھے۔ محمد آصف نے اپنے انٹرنیشنل کریئر میں 69 میچز کھیل کر 160 وکٹس اپنے نام کر رکھی ہے۔ نمبر 3 شعیب اختر 200 سالہ کرکٹ ہسٹری کے سب سے فاسٹسٹ اور سب سے خطرناک بولر راولپنڈی ایکسپریس شعیب اختر ہیں، جنہوں نے اپنی اسپیڈ اور ایگریشن سے پوری دنیا کے بڑے بڑے بلے بازوں میں خوف پیدا کیے رکھا۔ شعیب اختر کرکٹ ہسٹری کا وہ فیمس نام ہے جسے آج بھی بچہ جانتا اور پہچانتا ہے۔ اپنی تیز رفتار اور خونی گیند بازی کی وجہ سے مشہور اس طوفانی فاسٹ بولر کو دنیا کرکٹ فیلڈ کے ٹیررسٹ کے طور پر جانتی ہے۔ ان کے سامنے تو سچن تندولکر، برائن لارا اور رکی پونٹنگ جیسے گریٹ بیٹسمینوں کی بھی ٹانگیں کانپنے لگ جاتی تھی۔ اپنے 50+ کی ایوریج بولنگ اسپیڈ رکھنے والے اس خطرناک فاسٹ بولر نے اپنے کریئر میں اپنے خونی بونسر سے کئی بلے بازوں کو زخمی کیا، جس میں برائن لارا بھی شامل ہے۔ شعیب اختر نے اپنے انٹرنیشنل کریئر میں 219 میچز کھیل کر 438 وکٹ حاصل کر رکھی ہیں، جو کہ ایک اچھا بولنگ کریئر ہے۔ نمبر 2 وقار یونس دوستو، وقار یونس کا شمار کرکٹ ہسٹری کے گریٹسٹ فاسٹ بولرز میں ہوتا ہے، جنہیں کرکٹ ورلڈ میں ماسٹر آف ریورس سوئنگ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ ویسے تو ریورس سوئنگ کے انویٹر تو سرفراز نواز تھے، مگر اس ڈیلیوری میں سب سے زیادہ ایکوریسی اور پرفیکشن حاصل کرنے والے ہسٹری میں کوئی بولر تھے تو وہ وقار یونس تھے۔ وقار یونس اپنے خطرناک اور پرفیکٹ یارکر کی وجہ سے ٹو کریشر کے نام سے بھی مشہور تھے، جنہوں نے 32% یعنی 253 وکٹ بلے بازوں کی وکٹیں اڑا کر بولڈ کے ذریعے حاصل کی۔ وقار یونس پاکستان کرکٹ ہسٹری میں وسیم اکرم کے بعد موسٹ وکٹ ٹیکر ہیں، جنہوں نے کئی ورلڈ ریکارڈ اپنے نام کر رکھے ہیں، جیسا کہ سب سے موسٹ 13 فیفر اور سب سے فاسٹ 400 وکٹ۔ اس کے علاوہ بھی کئی ایسے اعزاز ہیں جو وقار یونس اپنے نام کر چکے ہیں۔ وقار یونس اپنے پورے انٹرنیشنل کریئر میں 339 میچ کھیل کر 790 وکٹ حاصل کر چکے ہیں۔ نمبر 1 وسیم اکرم دی لینڈ آف فاسٹ بولر پاکستان نے سب سے گریٹسٹ فاسٹ بولر جو پیدا کیا ہے وہ ہے ون اینڈ اونلی وسیم اکرم۔ گلین مگرا، وقار یونس اور کرٹلی ایمرو جیسے عظیم بولرز بھی یہ مانتے ہیں کہ وسیم اکرم جیسا اسکلفل اور زبردست بولر آج تک دیکھنے کو نہیں ملا۔ آل ٹائم بیسٹ فاسٹ بولر کے طور پر جانے جانے والے وسیم اکرم اپنی زبردست اسپیڈ سے بال کو ہوا میں ہی دونوں طرف سے سوئنگ کرانے میں ماہر تھے، تو وہیں اپنے اوورز کی 6 گیندیں ہائی اسپیڈ یارکر کرانے میں بھی ماہر تھے۔ سوئنگ کے سلطان کے نام سے مشہور اس عظیم فاسٹ بولر کے ساتھ دوسرے اینڈ پہ جب وقار یونس بولنگ کرتے تھے تو ان دونوں کی جوڑی کرکٹ ورلڈ کی سب سے خطرناک بولنگ جوڑی مانی جاتی تھی۔ دونوں ایک سے بڑھ کر ایک تھے، مگر وسیم اکرم کی بات یہ الگ تھی۔ یہ اپنے اوڈیائی کریئر میں 502 وکٹ کے ساتھ ہسٹری میں 500 وکٹ حاصل کرنے والے اب تک کے اکیلے فاسٹ بولر ہیں۔ ان کے آل انٹرنیشنل کریئر کی بات کریں تو وسیم اکرم نے 460 میچ کھیل کر 916 وکٹ حاصل کر رکھی ہے۔ تو دوستو یہ تھے پاکستان کرکٹ ہسٹری کے 7 سب سے بہترین فاسٹ بولر۔ ان میں سے آپ کا فیوریٹ فاسٹ بولر کون سا ہے وہ آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں بتائیں۔ تو دوستو ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور ہمارے چینل کرکٹ اپڈیٹ ٹی وی کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پریس کر دیں۔ شکریہ۔